बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बलूचिस्तान से नाकाबिल यकीन मनाजर पूरी कौम ने देखे हैं। जिस अंदाज में आज तशवीशनाक खबरें आई हैं, फिर वजीर आला बलूचिस्तान रो पड़े हैं और साथ ही रेड जोन को सील किया गया है और ऑपरेशन जिस अंदाज के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस ने कंडक्ट किया है, BLA और बाकी दहशतगर्द जिस तरह पूरा दिन और अभी तक मुख्तलिफ इलाकों के अंदर दंदनाते फिर रहे हैं, ये पूरी कौम के लिए और हमारे इदारों के लिए, हुकूमतों के लिए बड़ा सोचने का मकाम है। ऐनी शाहिदीन ने क्या देखा है? बहुत ही खौफनाक किस्म के इंकशाफात हुए हैं। डिटेल आपके सामने रखनी है, लेकिन मैं पहले ही रिक्वेस्ट कर दूं कि ये वीडियो आपने आगे तक जरूर देखनी है, चूंकि बहुत सारी आम बातें इस वीडियो के अंदर हम करने जा रहे हैं। अडयाला जेल के अंदर भी आज तकरीबन 10 अफराद पहुंचे और ये अफराद कौन थे, इसकी डिटेल भी इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। अडयाला जेल, आपको इल्म है कि इमरान खान वहां पे कैद हैं, बाकी बहुत सारे कैदी हैं, बुशरा बीबी भी कैद हैं। और कल चीफ जस्टिस याही अफरीदी के साथ सलमान अकरम राजा की जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के अंदर कहा गया कि आपको मेडिकल की जो रिपोर्ट्स हैं इमरान खान की, वो बंद लिफाफे के अंदर दे दी जाएंगी। और अब बिल आखिर आज सलमान अकरम राजा की हदायत पर वहां पर वकला का एक वफद पहुंचा है और उन्होंने वहां जो अडयाला जेल के हुक्काम हैं उनको एक लेटर दिया है बाकायदा तौर पर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि मेडिकल रिपोर्ट्स की बाबत लेटर अडयाला जेल हुकाम के हवाले किया गया है, जिसमें मुतालबा किया गया कि खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट्स फिल फॉर फैमिली के हवाले की जाए, ताकि पूरी कौम में इस वक्त खान साहब की सेहत को लेकर जो तशवीश पाई जा रही है वो दूर हो सके। तमाम वकला भाई जो वहां पे पहुंचे उनका फिर शुक्रिया अदा किया गया है। इनमें हसनैन सुंबल है, एहसन अयाज खैतरान है, राजा मतीन है, जमशेद खान, काजी नूरुल इस्लाम, वासत अली शाह, सजावल साहब, शहराज साहब और दीगर जो है वो अफराद मौजूद थे। अब अडयाला जेल हुकाम ने वो खत तो बताया गया कि रिसीव कर लिया और अभी मेरी एहसन अयाज खतरान एडवोकेट से बात हुई है और कुछ तफसीलात उन्होंने इस हवाले से दी हैं, लेकिन जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो इनके हवाले नहीं की गई। अब ये देखते हैं एक आध दिन के अंदर अडयाला जेल हुकाम वो रिपोर्ट्स हवाले करते हैं या मजीद इसके लिए भी एक अलहदा से एहतजाज करने की जरूरत होगी। ये बड़ी बदकिस्मती है कि जो सियासी कैदी हैं या आम भी पाकिस्तानी अगर कोई कैदी हो तो जो उसके ह्यूमन राइट्स होते हैं वो वायोलेट नहीं होते। आइन कानून हमेशा मुकद्दम होता है, लेकिन जब आइन और कानून को पांव तले रौंद दिया जाए तो फिर मुल्क के मामलात जो है वो खराब होते हैं। आज जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है, जो कुछ देखा है, जो मुनाजर हैं, यकीन मानिए कि दिल लर्जा हुआ है और इस वक्त जबान साथ नहीं दे रही। आज बलूचिस्तान को यहां तक कैसे पहुंचाया गया, उसके जिम्मेदारान कौन है और ये क्या सारा जो वाकया है ये सिक्योरिटी फेलियर नहीं है। और फिर जो है वो इस वक्त अगरचे सोशल मीडिया पर बहुत सारी तानो तशनी हो रही है और उसकी बुनियादी वजह हमेशा मैं कहता हूं कि रियासत के जो कुछ इदारे हैं जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं तो उनका काम होता है नपे तुले जो अल्फाज हैं उनका इस्तेमाल करना, ना कि ऐसे अल्फाज आप इस्तेमाल करते हैं एक पार्टी को आप टारगेट करते हैं तो फिर रद्द अमल के तौर पर जब इस तरह के वाकयात होते हैं तो फिर तानो तशनी शुरू हो जाती है। अब 12 मकामात पर 12 शहरों के अंदर ये आज हमले हुए हैं और बाद खबरों के मुताबिक 16 जो शहर है वहां पे अटैक्स हुए हैं और कहीं पे धमाके हुए हैं, कहीं रेड जोन क्वेटा के अंदर जिस तरह के वाकयात रिपोर्ट हुए हैं, फिर नोशकी में और मुख्तलिफ जगहों पर एक जगह पे डिप्टी यानी डिप्टी कमिश्नर है, AC हैं, उनको जो है वो ले लिया है कब्जे में। एक जगह पे तहसीलदार के हवाले से अफसोसनाक खबर आई है। फिर CTD के कुछ लोग अगवा कर लिए गए हैं, वो वीडियो सामने आई है। फिर ऐसे लग रहा था कि जैसे आज कोई रोकने वाला नहीं है, बिला रोक टोक एक ही टाइम पे इतनी बड़ी मनसूबाबंदी के साथ गवादर हो, क्वेटा हो, नोशकी हो, खुजदार हो, पसनी हो, यानी मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो अटैक्स किए गए। साथ वीडियोस भी वो जो ग्रुप है मुल्क दुश्मन वो बनाते हैं
پھر اس کے ساتھ ہی وہ دیتے ہیں۔ اب آپ نے توجہ کے ساتھ سننا ہے، تھوڑا سا میں آپ کے سامنے رپورٹ رکھ رہا ہوں۔ یعنی کوئی پاکستانی بھی، کوئی محب وطن پاکستانی ان واقعات پر خوش نہیں ہو سکتا، لیکن جب سوالات ضرور ہمیشہ پیدا ہوتے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے ذرائع کے مطابق بلوچستان میں اس وقت الحمدللہ صورتحال مستحکم ہو چکی ہے اور دہشت گردی کے 52 واقعات ہوئے، جن میں 14 واقعات سنگین نوعیت کے تھے، باقی دور دراز علاقوں میں فائرنگ کے واقعات تھے۔ سیکیورٹی فورسز کے شہداء کی تعداد 11 ہے۔ BLA دہشت گردوں کی ہلاکتوں کی تعداد 78 بتائی جا رہی ہے، جن کی لاشیں سیکیورٹی فورسز کے قبضے میں ہیں۔ تاہم امکان ہے کہ مزید دہشت گرد بھی ہلاک ہوئے ہیں، جن کی لاشیں پہاڑی علاقوں میں بکھری ہوئی ہے۔ اب یہ عبدالقیوم صدیقی ہیں، حکومتی صحافی سمجھے جاتے ہیں، جیو سے تعلق ہے، لیکن ظاہر ریاست کی طرف سے جو خبریں دی جائیں وہی جو ہے وہ دینی ہوتی ہیں۔ اب اس کے اندر اگر 78 تھے تو مظہر عباس صاحب جو اینکر ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر 78 لوگ ہلاک ہوئے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنی تعداد کے اندر آج بلوچستان کے مختلف علاقوں کے اوپر حملہ آور ہوئے ہیں۔ یہ بات ہمارے لیے بڑی تشویشناک ہے۔ پھر سرفراز بگٹی صاحب وہاں شہداء کے جنازے کے اندر شریک ہوئے اور اس کے بعد وہ رو رہے ہیں، اور یقیناً یعنی گولیوں کی بوچھاڑ ہے۔ ریڈ زون کا علاقہ کوئٹہ کے اندر سیل کر دیا گیا، اور وہاں پہ بھی آج جس طرح کوئٹہ کے اندر ہزار گنجی اور ریڈ زون کے اندر جو واقعات رپورٹ ہوئے ہیں، جس طرح بینک نظر آتش کیے گئے ہیں، لوٹے گئے ہیں، اب یہ سارے دلخراش واقعات ہیں۔ لیکن سب سے بڑی جو آج حیرت انگیز بات تھی اور افسوسناک بات تھی، جس نے کم از کم مجھے انتہائی پریشان کیا ہے، اور وہ یہ کہ وہاں پہ جو عوام ہے بہت سارے جگہوں پہ وہ اس سارے عمل کو سیلیبریٹ کر رہی تھی۔ یعنی ایسا تاثر تھا کہ ان کو کوئی غرض نہیں ہے کہ بھائی چلیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بعض اوقات ہوتا ہے اسلحے سے لیس جب لوگ ہوتے ہیں تو نہتے لوگوں نے کرنا کیا ہوتا ہے، لیکن کم از کم وہاں تو بعض جگہوں پہ ایسے لگا کہ جیسے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، لیکن جب ریاست اور عوام کا تعلق کمزور ہو جاتا ہے اور صرف سرکاری بیانیے بنائے جاتے ہیں تو پھر ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب جو بلوچ یکجہتی وہ بنی تھی کمیٹی، وہ مارنگ بلوچ جس کو جیل میں ڈالا گیا، آج یہ سوالات ہو رہے ہیں کہ بھائی وہ اسلام آباد کے اندر مائیں بہنیں آئیں، اب وہ کوئی دہشت گرد نہیں تھی، وہ کوئی اسلحہ اٹھانے والی نہیں تھی، لیکن وہ سیاسی مکالمہ ان سے کیا جا سکتا تھا، ان کو انگیج کیا جا سکتا تھا۔ اور پھر جو الیکشن فارم 47 پہ چوری ہوتے ہیں، ڈاکہ ڈالا جاتا ہے جمہوریت پہ، اس کا بھی اس سارے عمل میں بڑا عمل دخل ہے۔ یعنی جو حکومت اس وقت بلوچستان کے اندر ہے، وہاں کی اپنی جماعتیں، JUI ہے، حافظ حمداللہ کی سٹیٹمنٹ دیکھیں، اختر مینگل کی آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں، تو یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی جب آپ حکومت خود سے بنائیں گے، یعنی عوام کے ووٹوں سے نہیں بنے گی، تو پھر ان کی عوام کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہوتا۔ اب جو کچھ اسلام آباد کے اندر جو خواتین ہیں، بلوچ خواتین بارش میں، عام حالات میں جو کچھ ان کے ساتھ کیا، تو وہ الٹا دہشت گردوں کی جو فکری سپورٹ ہے وہ ان کو مہیا ہوئی۔ اگر ان کو انگیج کر لیا جاتا اور جو مسنگ پرسنز یا وہ معاملات بیٹھ کے حل کر لیے جاتے، تو شاید آج ان دہشت گردوں کی ان کارروائیوں کو اس انداز کے اندر بعض مقامات پر، یعنی جو عوام نے بے رخی دکھائی ہے ریاست کے ساتھ، وہ حالات نہ ہوتے۔ گوادر جیسا عام شہر جو ایک بڑا اسٹریٹجک شہر ہے،